یہ دوسری لائن سے دیکھیں، عین سین زبر اس، عین کی آواز گلے سے دینی ہے، سین کی سیٹی بجانی ہے، اس، عین زبر آ، اس آ، سین زبر سا، اس اسا، وقاف اس اس، اس اسا، وقاف اس اس۔ آگے آپ پڑھو عین کی آواز صاف کر کے، حمزہ عین زبر آ، حمزہ عین زبر آ، با پیش بو، با پیش بو، آ بو، آ بو۔ جھٹکا نہیں دینا، عین کی آواز دینی ہے اور زیادہ اتنی بھی نہیں دینی کہ عین کلکلا بن جائے، آ بو۔ آگے دال پیش دو، دال پیش دو، آ بدو، آ بدو، صاف صاف، آ بودو، آ بدو، وقاف وقاف، آ بدو، آ بدو۔ نون عین زبر نا، نون عین زبر نا، با پیش بو، با پیش بو، نا بو، نا بو، دال پیش دو، دال پیش دو، نا بدو، نا بدو، وقاف وقاف، نا بد، نا بد، اب دیکھیں، آ بودو، آ بدو، وقاف، وقاف، آ بود، آ بد۔ دال کلکلا ہو جائے گا لاسٹ والا، اس کی زبر کیا ہو جائے، پیش کیا ہو جائے گی، بائے بائے، بائے۔ تو دال پہ جزم آ جائے گی تو وہ کلکلا ہو جائے گا، آ بود۔ بد، اسی طرح آگے والے لفظ میں عین کو صاف رکھنا ہے اور وقف میں اس کی دال بھی کلکلا کر دینی ہے، نا بودو، نا بدو، وقاف، وقاف، نا بود۔ نا بد۔ آگے آپ پڑھو خا کو موٹا کر کے، را کو موٹا کر کے، یا خو زبر یو، یا خو زبر یو، رو پیش رو، رو پیش رو، یا رو، یا رو، جیم پیش جو، جیم پیش جو، جھٹکا بھی نہیں دینا اور جو لمبا بھی نہیں کرنا، جیم پیش جو، جیم پیش جو، یا روجو، یا رجو، وقف، وقف، یا روج۔ یا رج، آگے آپ پڑھو ہاں کی آواز سین کی سیٹی، یا ہا زبر یا، یا ہا زبر یا، یا۔ یا آگے سین با، زبر ہے سین کے اوپر، سین زبر تن، سین زبر سا، سین زبر سا،
यहसा, यहसा, आगे बा पेश बू, बा पेश बू, यहसबू, यहसबू, वक़ा, वक़ा, सब, यहसब, इसमें बा है तो बा का पेश ख़त्म हो जाएगा वक़फ़ में, तो ये भी क्या हो जाएगी, कलकला। और आपने नाखून भी काटने हैं, नाखून काटने हैं, सुन रहे हो? हाँ, ये नेल्स नाखून होते हैं, ये बड़े नहीं रखते। चलो, यहसबु, यहसबू, वक़फ़, वक़ा, यहसब, यहसब, आगे इसको देख के, लफ्ज़ों को देखना है, ऐसे नहीं जो मुंह में आ रहा पढ़ी जाने। देखो इनको, ये क्या है, और ऊंची आवाज़ से पढ़ो। सा नहीं है, इसके नीचे ये 3 लाइनें हैं। सा जो होती है उसके नीचे 1 लाइन होती है, 3 डॉट्स 1 लाइन, 3 नुक्ते और 1 लाइन वो सा होती है। ये 3 लाइनें और 3 नुक्ते हों तो ये क्या होता है, तो फिर आपने सा क्यों पढ़ा था? उससे सॉरी करो शीन से, बोलो शीन सॉरी, मैं आपको अब सा नहीं पढ़ूंगा। मैं आपको सा नहीं पढ़ूंगा, हाँ, मैं देख के पढ़ा करूंगा। मैं देख के पढ़ा करूंगा। हाँ, आप नाराज़ नहीं हो मुझसे, मैं अब आपको शीन पढ़ूंगा। आप नाराज नहीं हो मुझसे, मैं अब आपको शीन पढ़ूंगा। चलें फिर पढ़ के दिखाएं। यशरबु, यशरबु, वक़फ़, वक़फ़, यशरब, यशरब, या शीन ज़बर यश, या शीन ज़बर यश, हा ज़बर हा, हा ज़बर हा। इस हा को मुंह खोल के नॉर्मल आम सा पढ़ते हैं, ठीक है? इसको गले से नहीं पढ़ते, गले से नहीं पढ़ते। हा ज़बर हा, हा ज़बर हा, यश हा, यश हा, दाल पेश दू, दाल पेश दू, यश हदू, यशहदु, वक़फ़, वक़फ़, यश हद, यशहद, इसका दाल भी कलकला हो जाएगा, ठीक है? आगे ता रो, ये ता जो है इसको आम सा पढ़ते हैं नॉर्मल, इसमें मुंह को गोल, नहीं करते। और ये जो दूसरी तौ होती है तोएं वाली तौ, जिसको उर्दू में तोएं पढ़ते हैं और अरबी में तौ। हाँ, अरबी में तोएं नहीं पढ़ना, क्या बात, तो उसको मुंह गोल करके पढ़ते हैं, इसको नॉर्मल सादा सा। ता रो ज़बर तर, हा ज़बर हा, तर हा, तर हा। आगे काफ कौन सा है? 2 नुक्ते वाला, तो 2 नुक्ते वाले काफ को क्या करते हैं? शाबाश, अब तो आप सब कारी साहब बन गए, माशाअल्लाह। कॉफ पेश पू, तर हाकू, वक़फ़, तर हक, तर हाकू, वक़फ़, तर हक। आगे देखें, आप पढ़ें आगे। ता
झटका नहीं देना, आइन आवाज देनी है। ता रा से री रा पे जेर आ गई है ना, तो जेर वाली रा को क्या करते हैं? बारीक पढ़ते हैं। बारीक पढ़ते हैं, पतली पतली सी। उस रा को क्या पढ़ते हैं? पतला पतला रा। ठीक है, चले। ता री आगे फा पेश फू तारीफू तारीफ। हाँ, इसमें फा हुरूफ कलकला में से नहीं है, तो इसको कलकला, तो जिसको कलकला नहीं करते उसको क्या करते हैं? सख्ती से पढ़ते वही फौरन आवाज को, आवाज में लचक नरमी नहीं देते। फा की आवाज जैसे है, जैसे फा शुरू हो वैसे फौरन तारीफ। फू नहीं निकालनी, तारीफ। फटाफट वही आवाज, फौरन से वही आवाज, बिल्कुल फौरन, जल्दी जल्दी चुप हो जाते हैं। ठीक है, तारीफ। आगे तू पढ़ा, उसको नजर नहीं आ रहा। हमजा कॉफ पेश उक। काफ कलकला होता है, हमजा कॉफ दो नुक्ते वाला काफ कलकला होता है, जज़म आ जाए इस पर तो। हुरूफ कलकला कितने हैं? तो आपको ये नजर नहीं आया? हुरूफ कलकला पे जब क्या आ जाए तो उनको क्या करते हैं? तो अगर आप लोग नहीं करेंगे तो कौन करेगा? हमजा कॉफ पेश उक, सीन जेर सी, उक सी, मीम पेश मु, उक सिमु, वक़ाफ उक सिम, उक सिम। काफ कलकला करना है, मीम कलकला नहीं होता, फौरन आवाज को चुप कर देना है, आवाज को चुप कर देना है, आवाज को खामोश हो जाना है। उक सिम, उक सिम। चलें, यहाँ से आगे कल पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। छठा कलमा रद्दे कुफ्र। रद्दे कुफ्र माना कुफ्र को ठुकराना, कुफ्र को छोड़ देना। इसका क्या मतलब होता है? ऐ अल्लाह, हम काफिर नहीं बनेंगे, मुशरिक नहीं बनेंगे, हमें मुसलमान बनाए रख, हमें इस्लाम की ज़िंदगी नसीब फरमा। या अल्लाह, हमारी दुआ कबूल फरमा, हमारे इल्म में और अमल में बरकत अता फरमा। अब हम रद्दे कुफ्र पढ़ने लगे। छठा कलमा रद्दे कुफ्र। रद्दे कुफ्र माना कुफ्र को छोड़ देना। अल्लाहुम्मा
اس میں جو لام ہے نا اللہم کے لفظ میں، اس کو آپ موٹی آواز میں پڑھا کریں، ٹھیک ہے؟ جب اس سے پہلے زبر اور پیش ہو تو لام سے پہلے الف کے اوپر حمزہ کے اوپر کیا ہے؟ زبر. تو اس لیے لام کو پھر موٹی آواز میں اللہم کے لام کو اور اللہ لفظ اللہ کے لام کو جب اس سے پہلے زبر اور پیش ہو تو کیا کرتے ہیں؟ موٹی آواز میں پڑھتے ہیں. اللہم انی اعوذ بک اللہم انی اعوذ بک. ان پہ غنہ کرنا ہے، نی پہ مد کرنی ہے. انی اعوذ بک. اعوذ میں پہلے حمزہ ہے اس کو نارمل رکھنا ہے، آگے او میں عین ہے اس کو گلے سے پڑھنا ہے. اعوذ بک اعوذ بک. آ میں عین نہیں ہے، آ میں حمزے کی آواز رکھنی ہے. اعوذ بک. اللہم انی اعوذ بک